अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शौकत ज़रदारी और आज हम बात करने जा रहे हैं NICVD के हवाले से, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़। ये सिंध हुकूमत का एक बेहतरीन इदारा समझा जाने वाला और बिलखुसूस इस इदारे के हवाले से सिंध हुकूमत ने हमेशा फ़ख्र किया है और करना भी चाहिए, क्योंकि इस इदारे के हवाले से आज तक कोई ऐसी बड़ी ख़बर आई नहीं है। तो आज भी हमारा जो ये हमारी जो वीडियो है, ये इस इदारे को ना बदनाम करने के लिए है और ना ही इस इदारे के ख़िलाफ़ कोई महाज आराई के लिए है। ये कुछ फैक्ट्स हैं जो 2020-21 की ऑडिट रिपोर्ट में आए, और उन्हीं फैक्ट्स को उठा के जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है, उन्होंने 31 अक्टूबर 2022 को सिंध की वज़ीर सेहत को एक ख़त लिखा, और उस ख़त में उन्होंने कुछ पैराज पर सवाल उठाए जो कि ऑडिट की फाइंडिंग में ये पैराज आए हैं, जिसमें दो चार मेजर हेड्स हैं। वैसे तो अरबों रुपए की एम्बेजलमेंट है, अरबों रुपए का जो खर्च है, जो अखराजात हैं, उनके हवाले से कोई तसल्ली बख्श जवाब इदारा ऑडिट को नहीं दे सका, ऑडिट ऑफिशियल्स को, जिसकी बिना पे ऑडिट रिपोर्ट बनी है। इसमें कुछ लोगों को नवाजने के हवाले से पैरा लगी है, कुछ लोगों को जाली प्रमोशंस के हवाले से पैरा लगी है, और तकरीबन 92 करोड़ जो हैं वो डायरेक्ट ट्रांसफ़र्स हुए हैं कुछ अकाउंट्स में, उन पर जो है वो पैरा लगी है। और इसी ख़त पे, वैसे तो मेरे पास पूरी ऑडिट रिपोर्ट मौजूद है जिसको मैं स्टडी कर रहा हूँ, लेकिन आज हम बात करेंगे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के उस ख़त पर, जिस ख़त में वज़ीर सेहत से सवालात किए गए हैं और वज़ीर सेहत से ये पूछा गया है, जैसे ख़त का जो टाइटल है वो कहता है कि जी, कंप्लेंट अगेंस्ट इरेगुलरिटीज़ इन द अपॉइंटमेंट promotion of officers in NICVD hospital identified by DG audit report। उसके अलावा इन प्रमोशंस की मद में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जो सवाल किया है कि जी, एक साल में 6 करोड़ 90 लाख रुपए का नुकसान हुआ है, जो कि 5 साल में 34 करोड़ 50 लाख रुपए बनते हैं। ये 34 करोड़ 50 लाख रुपए नवाज दिए गए हैं लोगों को जो कि अहल नहीं थे उन ओहदों के। उसके बाद जो दूसरा इन्होंने सवाल उठाया है, जो दूसरी पैरा है, उसमें वो कहते हैं कि जी, ये भी वाज़े नहीं है कि ये जो डायरेक्ट ट्रांसफ़र हुए हैं 92 करोड़ 70 लाख 49,562 रुपए, और अकाउंट नंबर्स दिए गए हैं, बैंक सीरियल नंबर दिया गया है, और साथ साथ तारीख वगैरह बताई गई हैं। जैसे मई में ट्रांसफ़र हुए, तकरीबन 4 ट्रांसफ़र मई में हुए, 1 ट्रांसफ़र मार्च में हुआ। तो ये कोई तकरीबन आप समझ लें कि सिर्फ 1 महीने के अंदर अंदर करोड़ों रुपए निकाल लिए गए अपना NICVD के अकाउंट से। उसके बाद जी, रिकॉर्ड प्रोड्यूस मुकम्मल तौर पे नहीं हो सका, ख़ास तौर पे जो बैंकिंग का रिकॉर्ड है, ऑडिट कहती है कि जी हमें नहीं मिला, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने इस पर भी सवाल किया है। उसके अलावा जी, कुछ अफसरान के बाकायदा नाम लिखे गए हैं कि इन अफसरान को जिस तरह अपॉइंट किया गया, इनकी जिस तरह तनख्वाहें दी गई, ये इन ओहदों की तनख्वाहें बनती नहीं है। उसके अलावा जी, इर्रेगुलर ड्रॉल ऑफ पे एंड अलाउंसेस मेंटेनिंग सेंक्शनड वर्किंग स्ट्रेंथ, कोई 5 अरब 8 करोड़ 93 लाख रुपए के इर्रेगुलर विदड्रॉल्स हुए हैं NICVD के अकाउंट से, और उनका कोई रिकॉर्ड वगैरह मौजूद नहीं है। उसके अलावा जी, नो प्रिपरेशन ऑफ एनुअल प्रोक्योरमेंट प्लान, कि आपने कुछ इक्विपमेंट ख़रीदना है, आपने कुछ मशीनें ख़रीदनी हैं, या आपने कुछ भी इस मतलब कि एक सुई से लेके एक बड़े से बड़े इक्विपमेंट तक आपने ख़रीदारी करनी है, उसका कोई प्रोक्योरमेंट प्लान नहीं था। और इस तरह से तकरीबन 4 अरब 65 करोड़ 6 लाख 9,046 रुपए क्या एक इम्प्रॉपर प्रोक्योरमेंट प्लान के बगैर चीज़ें खरीदी गई, जिनका कोई हिसाब किताब ऑडिट को नहीं मिला। ये ऑडिट रिपोर्ट कह रही है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ। उसके बाद ये डाउटफुल ट्रांसफ़र, जिसकी मैंने शुरू में बात की। अब ये है ख़बर। इस खबर को लेकर, ये मेरे पास जैसे ही खबर आई आज से 3-4 दिन पहले, कल शायद इसके हवाले से पाकिस्तान में, या कल या मेरे ख्याल से परसों, पाकिस्तान में इस हवाले से कुछ अखबारात ने, एक सिंधी अखबार ने और एक आध इंग्लिश अखबार ने थोड़ी सी इस पे स्टोरी लगाई है, और जो मेन चीज़ें हैं उन्होंने थोड़ी सी डिस्कस की हैं।
لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ ندیم قمر صاحب ایک اچھے ڈاکٹر ہیں، دل کے ڈاکٹر ہیں، اور ان کی تنخواہ پر بھی سوال اٹھایا گیا کہ جی آخر ایسا کون سا ادارہ ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے ثاقب نثار کے دور میں جو کڈنی سینٹر تھا، کڈنی انسٹیٹیوٹ، کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ تھا پنجاب کا، اس پر سوالات اٹھے. لیکن وہ معاملات اور یہ معاملات ٹوٹلی مختلف ہیں، اور جب ایسے اداروں کی بات آتی ہے، ایسے اداروں میں امبیزلمنٹ آف فنڈز کی بات آتی ہے، تو ہم خود بھی بڑے محتاط ہو کر اس پہ سٹوری کرتے ہیں، کیونکہ لوگوں کے ذہن میں ان اداروں کا پرسیپشن بڑا اچھا ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ لوگوں کا پرسیپشن خراب ہو. لیکن جو افسران ہیں، لیکن جو ان اداروں کو چلانے والے لوگ ہیں، اگر وہ اس قسم کے اخراجات کر رہے ہیں تو یہ ان کا فرض ہے، یہ ان کا قومی فرض ہے کہ وہ ان اخراجات کا پراپر ریکارڈ رکھیں. کیونکہ اگر اخراجات کا پراپر ریکارڈ نہیں رکھیں گے تو آپ کو پھر پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کون کدھر سے کیا کھا رہا ہے، کیا لگا رہا ہے، کیا نکال رہا ہے، اور اس طرح کے ادارے پھر اسی طرح تباہ ہوتے ہیں. تو اس اسٹوری کا مقصد NICVD کو بدنام کرنا نہیں ہے. ہم نے کوشش کی ڈاکٹر ندیم قمر صاحب سے رابطہ کرنے کی، ہم نے ان کو واٹس ایپ کے ذریعے میسج بھیجا، یہ پوری رپورٹس ان کو بھیجیں اور ان سے کہا کہ جی آپ اپنا موقف اس پہ کیا دینا چاہتے ہیں. لیکن انہوں نے ابھی تک کوئی موقف نہیں دیا. میں نے آج بھی جو ہے وہ پاکستانی ٹائم کے حساب سے آج بھی میں نے ان کو ایک بار پھر کال کی کہ ہو سکتا ہے کہ وہ فری ہوں اور بات ہو جائے. لیکن میں اس ویڈیو کے ذریعے ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اگر اپنا موقف دینا چاہتے ہیں اس سٹوری کے حوالے سے آپ دیں، کیونکہ یہ ایک پوری سیریز چلنے جا رہی ہے. یہ تو وہ پیراز ہیں جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے نکالے ہیں، لیکن سلولی اینڈ گریجولی فردر پیراز جو کہ آڈٹ رپورٹ میں آئی ہیں ان پر ہم ڈسکس کریں گے اور اس پر ہم ویڈیوز بنائیں گے، کیونکہ یہ ہمارا ادارہ ہے اور ہمارے اس قسم کے اداروں کو اگر مبینہ طور پر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ کسی میلے کی مٹھائی ہے اور وہ کھا جائیں گے تو دیٹ از ناٹ گڈ. اور ضروری نہیں ہے، آڈٹ پیراز نکلتے ہیں اور پھر ان پہ خاطر خواہ مطمئن کرنے والا جواب اگر آڈٹ آفیشلز کو مل جاتا ہے تو وہ پیراز نکل بھی جاتے ہیں. لیکن بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ شاید آڈٹ آفیشلز کو اور جو فائنل آڈٹ رپورٹ ہے اس میں یہ پیراز اسٹل موجود ہے. اور اسی وجہ سے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے ایک خط وزیر اعظم کو بھی لکھا ہے، ایک وہ تقریباً میرے خیال سے سپٹمبر میں یا اسٹارٹ آف اکتوبر میں لکھا گیا تھا، اور یہ خط اینڈ آف اکتوبر میں وزیر صحت کو لکھا گیا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ جتنے بھی الزامات ہیں یا یہ جتنے بھی حقائق ہیں اس پر کیا کارروائی ہوتی ہے، کیونکہ ڈاکٹر ندیم قمر صاحب کا ٹینیور آلریڈی پورا ہو چکا ہے اور اس وقت وہ ٹل فردر آرڈر یعنی کہ اگلے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی اپائنٹمنٹ تک کام کر رہے ہیں. تو اگر وہ چلے جاتے ہیں تو پھر ایسے ہی ہوا ہے جس طرح بہت سی سٹوریز میں نے چلائیں، افسر ریٹائر ہو گئے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ایک لا تعلق سندھ گورنمنٹ ہے سندھ کے اداروں سے، اور میں بار بار کہتا ہوں کہ لا تعلق ہے. دا اونلی کنسرن سندھ گورنمنٹ ہیز از کہ کہاں سے کتنا پیسہ آ رہا ہے، ہاؤ مچ منی از بینگ منٹڈ فرام ڈفرنٹ آرگنائزیشنز اینڈ ڈفرنٹ جو ہے وہ آپ کے ڈپارٹمنٹس ہیں. لیکن نو بڈی از ٹیکنگ کیئر ٹو کلیئر آل دس میس، اور کسی کو احساس نہیں ہے، کسی کو خیال نہیں ہے. اب یہ نہیں ہے کہ کوئی میں یہ سٹوریاں چلا رہا ہوں، یہ میرا فرض ہے، یہ میرا فرض ہے کہ میں آپ کو حقائق بتاؤں اور پبلک انٹرسٹ میں بتاؤں. پھر یہ پبلک کی مرضی ہے اور حکمرانوں کی مرضی ہے کہ وہ ان سٹوریز پہ کیا ایکشن لیتے ہیں یا کیا ڈیمانڈز رکھتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.